तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदह, अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या आपको बुरे और गंदे ख्वाब आते हैं? बुरे और गंदे और ख़तरनाक, खौफनाक, डरावने ख्वाबों से आप कैसे निजात पा सकते हैं? इन ख्वाबों का क्या मतलब है और इनसे आप कैसे बच सकते हैं? क्योंकि बहुत सारे हमारे ऐसे मरीज़ हैं, कुछ ऐसे मुरीदीन हैं, मुहिब्बीन हैं जो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करते हैं या और कोई कमेंट्स वगैरह करते हैं या मैसेज करके अपने ख्वाब को बयान करते हैं, और बेचारे बाज़ तो बहुत ज़्यादा खौफज़दा हो चुके होते हैं एक दो बार ख्वाब देख के। एक बात याद रखिए कि ख्वाब जो है ये नबूवत का 46वां हिस्सा है। मुबशरात जो है, यानी जो अच्छे ख्वाब हैं, नेक ख्वाब जिनको कहा जाता है, उलमा को आते हैं, सुलहा को आते हैं, नमाजी लोगों को आते हैं, नेक ख्वाब होते हैं, नेक लोगों को आते हैं, वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मुबशरात होते हैं। क्योंकि अब नबी तो कोई आएगा नहीं और वही का दरवाज़ा बंद हो चुका है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बाज़ दफ़ा अपने बंदों को, नेक बंदों की रहनुमाई के लिए उनको कोई अच्छा ख्वाब दिखा देते हैं या ख्वाब में कोई इशारा कर देते हैं। तो ये भी एक किस्म का अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से होता है अच्छे और नेक ख्वाब का आना। और जो बुरे ख्वाब होते हैं ये आम तौर पर या तो नफसानी ख्वाहिशात की वजह से होते हैं, या ईमान और अमाल की कमज़ोरी की वजह से होते हैं, या पाकी नापाकी का ख्याल ना रखने की वजह से होते हैं, या फिर जन्नात और जादू के असरात की वजह से होते हैं, या फिर ये नफ्स और शैतान की कारस्तानी होती है, ख़बीस किस्म के शयातीन का दखल होता है। तो बुरे ख्वाबों की बहुत सारी वजूहात हैं। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि इंसान रात को सोने से पहले कोई ऐसी आपने, क्योंकि तिब का भी हमारा शोबा है, तो मैं आपको तिबी हवाले से भी कुछ बताता हूँ, नफ्सियाती हवाले से भी और रूहानी हवाले से भी। तो बाज़ लोगों को ये भी होता है कि उन्होंने रात के टाइम कोई बुरा ख्वाब देखा। अभी रात को या तो उन्होंने सोने से पहले कोई ऐसी चीज़ खाई है जिसने मैदे के अंदर जाके तबखीर पैदा की है, या 2-3 किस्म की ग़ज़ा को मिक्स करके खाया है, जैसे फिर सालन खा लिया, साथ बिरयानी खा ली, चटनी खा ली, कोल्ड ड्रिंक पी ली, चाय पी ली, बाद में आइसक्रीम खा ली, कोई और खीर खा ली, कोई फल खा लिया। बाज़ दफ़ा 2-3, 4, 5 चीज़ों को मिक्स करके एक बार खाने से भी बदन के अंदर जाकर उसका बिगाड़ और अखलाक का जो है वो खल्त मल्त होना होता है, उसकी वजह से भी बुखारात दिमाग की तरफ चढ़ते हैं, और फिर वो जिस्मानी और मैदे की तबखीर की वजह से परेशान कुन, गलत, गंदे और ख़तरनाक, खौफनाक, डरावने ख्वाब आते हैं। और बाज़ लोगों को ये होता है कि वो नापाकी की हालत में सो जाते हैं, उस वजह से कोई बुरा डरावना ख्वाब आए, वो भी शैतान की तरफ से है। इसी तरह बाज़ लोगों को बाएं करवट के बल लेटे हुए अगर कोई बुरा, डरावना, ख़तरनाक, खौफनाक, गंदा ख्वाब आए, वो भी शैतान की तरफ से है। और बाज़ लोगों को ये होता है कि कोई ऐसी मूवी देखी, ऐसा ड्रामा देखा, ऐसी वीडियो देखी, फेसबुक, व्हाट्सएप वगैरह इस्तेमाल करते हुए कोई गलत किस्म की गंदी चीज़ें सारा दिन देखी, या सोने से पहले कोई ऐसी चीज़ का तज़किरा किया, कोई किस्सा पढ़ा, कोई कहानी पढ़ी, कोई ऐसे डाइजेस्ट नावल पढ़ा, कोई ऐसी वीडियो देखी, ऐसी पोस्ट को पढ़ा, तो वो दिमागी ख़यालात की वजह से जो चीज़ दिमाग और जहन में आती है, आंखें उसका अक्स लेती हैं और दिमाग उसको अपनी मेमोरी में सेव करता है। फिर ख्वाब की हालत में वही अक्स, वही मेमोरी जो है वो रिपीट होती है, तो वो फिर ख्वाब की शक्ल में वो नज़र आता है और इंसान परेशान हो के बेदार होता है या उठता है। तो बाज़ दफ़ा ये भी होता है। फिर इसमें कुछ और कैफियत होती हैं, मैं ज़ुबानी जो मेरे ज़हन में आ रही है मैं आपको मुख्तसर अर्ज़ कर रहा हूँ कि बहुत सारे लोगों के कुछ सवाल होते हैं, फिर हम उनकी कैफियत लेके बताते हैं कि आपका ये ख्वाब जो है ये बुरा और गंदा किस वजह से आ रहा है आपको। और दूसरी ये अहम बात ये है कि अगर आपको कोई बुरा ख्वाब आए, गंदा ख्वाब आए, तो वो एक तो शैतान की तरफ से है, दूसरा शरीयत मुतहरा ने हमें उसका एक तरीका बताया है उससे बचने का, कि बुरा और गंदा ख्वाब जो है वो किसी से उसका जिक्र नहीं करना चाहिए और उसको इग्नोर करना चाहिए।
اور اللہ رب العزت سے پناہ مانگنی چاہیے، کثرت سے استغفار کرنا چاہیے۔ اور اگر آپ ایک کروٹ کے بل ہیں اور آپ کو گندا اور برا اور خوفناک خطرناک خواب پریشان کن آیا ہے تو آپ فوراً دوسری کروٹ لیں اور 3 بار تھوک دیں یا دھتکار دیں، تھو کر کے نا، اور اللہ سے پناہ مانگیں، اعوذ باللہ پڑھ لیں، بسم اللہ پڑھ لیں، کلمہ پڑھ لیں، استغفار کر لیں۔ اگر بہت زیادہ پریشان کن خواب ہے اور بار بار آ رہا ہے تو صبح آپ صدقہ خیرات کر دیں، غریبوں کو کوئی چھپا کے صدقہ دے دیں، تو اللہ رب العزت اس برے خواب کی بری تعبیر سے آپ کو محفوظ رکھیں گے۔ اور برا خواب جو ہوتا ہے وہ کسی سے ذکر نہیں کرنا چاہیے۔ ہاں، اگر کوئی بڑا اچھا عالم ہے، بڑا اچھا عامل ہے، کوئی طبیب ہے، کوئی آپ کا ہمدرد ہے، خیر خواہ ہے، یا اہل علم ہے، یا صاحب الرائے ہے، یا تعبیر رویا کا اس کو علم ہے تعبیر کے بارے میں، تو آپ اس سے اس کا سوال کر سکتے ہیں یا اس سے بات کر سکتے ہیں کہ مجھے اس طرح کا گندا غلط خواب آتا ہے، یا ایک بار آیا ہے، یا بار بار آتے ہیں، یا مجھے بار بار زندگی میں ایسے خواب آتے ہیں۔ ہر بندے سے اس کا ذکر نہیں کرنا چاہیے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ کسی غلط آدمی سے، کسی دشمن سے، حاسد سے، یا کم عقل سے، کم علم سے، یا جو اہل علم میں سے نہیں ہے، صاحب الرائے نہیں ہے، اور خواب کی تعبیر کا علم جس کو نہیں ہے، یا آپ کا خیر خواہ نہیں ہے، وہ اگر آپ کے غلط خواب کی غلط تعبیر کرے گا تو آپ کے ساتھ پھر بےآئینی ہی ویسے وہ معاملہ ہوگا۔ یہ تعبیر کا معاملہ بہت خطرناک ہے، یہ ہر ایک سے ذکر نہیں کرنا چاہیے۔ دوسری یہ بات ہے کہ اگر ایسے خواب بار بار آتے ہیں تو پھر آپ کثرت سے استغفار کریں، اپنے اعمال کی اصلاح کریں۔ بعض لوگ کھانے پینے میں مشتبہ چیز کھاتے ہیں، حرام حلال کی تمیز نہیں کرتے، اچھی طرح رزق حلال پاک صاف نہیں کھاتے، بازاروں سے ہوٹلوں سے کھانا کھاتے ہیں، بے نمازیوں کے ہاتھ کا پکا ہوا کھاتے ہیں، یا ایسے لوگ جن کی کمائی میں کوئی سودی کام ہے، کوئی ایسا حرام حلال کی تمیز نہیں، کوئی پرائز بونڈ کا کام ہے، کوئی لکی کمیٹی کا کام ہے، کوئی اور جوے کا کام ہے، ان کے ہاتھ کا، ان کی کمائی کا کھاتے ہیں، ان کو بھی اکثر غلط خواب آتے ہیں۔ بعض لوگ سونے سے پہلے پیشاب پخانہ اور وضو کر کے نہیں سوتے، ان کو بھی غلط خواب آتے ہیں۔ بعض لوگ پھر ناپاکی کی حالت میں سو جاتے ہیں، ان کو غلط خواب آتے ہیں۔ اسی طرح بعض ہماری خواتین، مائیں، بہنیں، بیٹیاں ایام کے اندر جو ہوتی ہیں، جب ان کو نماز نہیں پڑھنی ہوتی، معذرت ہوتی ہے، اس وقت بھی ان کو غلط قسم کے شیطانی، گندے اور غلیظ خواب آتے ہیں، ان کو بھی اگنور کرنا چاہیے، اور صرف اعوذ باللہ پڑھ دیں، تھتکار دیں، کسی سے ذکر نہ کریں۔ اور اگر بہت زیادہ آ رہا ہے، روزانہ خواب غلط آ رہا ہے، برا آ رہا ہے، تو پھر آپ تھوڑا سا صدقہ خیرات کر دیں۔ 2 نفل تو آپ پڑھ نہیں سکتی، وہ آپ بعد میں پڑھ لیں پاکی کے بعد، تو آپ استغفار پڑھیں کثرت سے، ناپاکی کی حالت میں بھی استغفار پڑھا جا سکتا ہے۔ تو اس طرح یہ ہے کہ کسی قسم کے بھی غلط خواب کا ایک تو کسی سے ذکر نہیں کرنا چاہیے، دوسرا اس کا فوراً جب آنکھ کھلے تو یہ عمل کر کے 3 بار تھتکار کے اور اللہ سے پناہ مانگے، اعوذ باللہ پڑھ لیں، یا اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، کوئی بھی آپ کو تعوذ یاد ہو، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم یہ یاد ہو، اس طرح کوئی بھی آپ کو لا حول ولا قوت الا باللہ زبان پہ آئے وہ پڑھ لیں۔ ایک تو ذکر نہیں کرنا کسی سے، دوسرا اس طرح اللہ سے پناہ مانگنی، تیسرا استغفار اور صدقہ، چوتھا جو ہے اس کو اگنور کرنا ہے، پانچواں یہ ہے کہ اپنے اعمال کی اصلاح کی، احوال کی کوشش کرنی ہے۔ اگر معدے کی تبخیر کی وجہ سے ہے تو اپنے معدے کا علاج کروائیں، اگر دماغی اور نفسیاتی خلل کی وجہ سے ہے تو اس کا مسئلہ حل کروائیں، اور اگر ایسی کوئی رات کو چیزیں دیکھی سونے سے پہلے، کوئی ویڈیو، فلمیں، ڈرامے، گانے، تو ان سے اپنے آپ کو بچائیں، اجتناب کریں، استغفار کریں۔ اور اگر پھر بھی ایسے خواب آ رہے ہیں تو پھر کثرت کے ساتھ استغفار پڑھیں، یا کوئی جنات جادو کا مریض ہے تو وہ اپنا کسی اچھے ماہر معالج سے، اچھے عامل سے اپنا علاج کروائیں۔ تو یہ برے خوابوں کی وجہ بھی آپ کو بتا دی، ان سے بچنے کا طریقہ بھی بتا دیا، اس کا حل بھی بتا دیا۔ اللہ رب العزت ہم سب کی ہر طرح کے شر سے، فتنے سے، برے خوابوں سے، وسوسوں سے حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔